बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में मछली का कारोबार जितना कम है उतना ही फ़ायदेमंद है। पाकिस्तान की सबसे पुरानी कौम मल्ला कौम, जिनका गुजर बसर मछली पे ही चलता है, उनके रहनुमा और मछली के कारोबार के किंग से जानते हैं उनकी और उनके कारोबार की स्टोरी। और बग़ैर किसी नुकसान के ये कारोबार आप भी कर सकते हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो के आखिर तक बने रहें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं मौजूद हूँ डाडा आदम गंदरों के पास, जो कि मल्ला बरादरी के रहनुमा हैं। आज हम जानेंगे इनसे इनकी लाइफ स्टोरी भी और मछली का कारोबार पाकिस्तान में कितना मुफीद है और कितना फ़ायदेमंद है। आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, सब खैर है, दुआ है। दादा, मुझे ये बताएं कि आपकी ज़िंदगी का आगाज़ कैसे हुआ? अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा गांव सोनेरी किंजर झील का पुराना गांव है, कदीमी गांव है। वहाँ पे मेरी पैदाइश हुई। वहाँ पे हमने प्राइमरी गांव में हासिल की। वहाँ पे जो है जब पाँच क्लास जो हमने पढ़े, तो फिर हमारे गांव में जो है स्कूल नहीं था। फिर सोंडा जो है वहाँ पे मिडिल स्कूल था। तो फिर हम रोज़ाना 5 मील का सफ़र तय करते थे। 5 मील आना और 5 मील जाना, यानी कि 10 मील हम पैदल जाते थे, मैं और मेरा भाई हबीबुल्लाह। तो ऐसे हमने मैट्रिक जो है झरक से किया, हाई स्कूल झरक से, क्योंकि वहाँ पे जो 9th और 10th का जो है ना, हमने वहाँ पे दाखिला लिया। 80 में हमने जो है वो मैट्रिक पास किया। फर्स्ट ईयर और इंटर सिटी कॉलेज हैदराबाद से किया। फिर नौकरी टाटा शुगर मिल में मैं अपॉइंट हुआ। वहाँ पे मैंने टेक्निकल कोर्स किया था, क्योंकि हमारे वालिद साहब इतने अखराजात नहीं उठा सकते थे, और जो उनकी मेहनत थी, जो उन्होंने हमारे ऊपर खर्चा किया, फिर मैंने टाटा शुगर मिल में जो है नौकरी ज्वाइन की 84 में। उसके बाद जो है फिर मुझे शौक़ हुआ कि मैं बीए पास करूं, क्योंकि हमारी जो ड्यूटी थी वो शिफ्टों में होती थी। नाइट शिफ्ट होती थी, शाम की शिफ्ट होती थी। तो फिर मैंने ठट्टा कॉलेज में दाखिला लिया। नौकरी भी चलती रही है। ठट्टा शुगर मिल जो है बंद हो गया। उसके बाद हमने अपना पुराना काम, हमारा आबाई पेशा मछली का कारोबार शुरू किया। अच्छा दादा, अगर मैं यहाँ पे एक और सवाल करूँ आपसे, आपकी एजुकेशन कंप्लीट हो गई, आपने ग्रेजुएशन कर ली, नौकरी भी आपकी स्टार्ट हो गई। नौकरी से फिर आपको कैसे ख्याल आया और क्यों ख्याल आया कि आप कारोबार की तरफ से जाएं? असल में उन्होंने सरकारी जो इदारे थे वो प्राइवेट करने शुरू किए थे। सही। तो हमारी ठट्टा शुगर मिल भी उन्होंने बेच दी। सही। तो फिर हमने सोचा कि क्यों ना हम अपना आबाई पेशा जो मछली का है वो करें। तो उसका फिर हमने अपना जो है ना ठट्टा में यहाँ मछली मार्केट में अपना दुकान लिया, और यहाँ पे जो है ना काम का मछली का आगाज़ किया। अच्छा दादा, अब हम सवाल करते हैं आपसे कुछ कारोबार से रिलेटेड, कि मछली के कारोबार में कितना इन्वेस्ट करना ज़रूरी है? ये इतना मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि मछली का कारोबार, मछली की जो डिमांड है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन वो हमारे जो यहाँ की मछली है जी। वो बाहर ममालिक में भी जाती है। तो उसकी बहुत डिमांड है और मछली कम है। तो यहाँ पे जो जिन लोगों की ज़मीनें में पानी है मौजूद है और वो आबाद नहीं हो सकती, इतनी अच्छी फसलें नहीं कर सकती, तो उनको मैं ये तजवीज़ दूंगा कि वो फिर फ़िश फार्म लगाएं, क्योंकि एक साल में अच्छा खासा मुनाफा जो है वो मिलता है। और दूसरी बात ये है कि आदमी की सेहत भी सही होती है। आदमी अपना कारोबार भी करता है, अपनी ज़मीन अगर उसके पास 10-15 एकड़ है तो उसका अच्छे तरीके से जो है ना उसका गुजारा हो सकता है। जिसके पास ज़मीन नहीं है जी, तो उसके लिए क्या ऑप्शन है? वो पे जो है यहाँ पे हमारे ठट्टा में तो आपने देखा भी होगा कि काफ़ी लोग जो है वो मकादे पे ज़मीनें लेके फिर उनको बना के 5-10 साल के लिए लेते हैं, फिर बना के उस पर अपना कारोबार भी करते हैं, मछली का काम भी करते हैं। काफ़ी लोगों ने ये है कि वहाँ पे बतखें और मुर्गियाँ वगैरह भी रखी हुई हैं, तो उनका अच्छा खासा जो है ना वो गुजारा हो रहा है। अच्छा दादा, तो कम से कम कितनी ज़मीन होनी चाहिए वहाँ पे? सिर्फ ठट्टे के हिसाब से या सिंध के हिसाब से तो 10-15 एकड़ से भी काम शुरू हो सकता है, चल जाता है। और फिर आदमी खुद भी मेहनत करेगा,
ہاں یہ ہے کہ اس کو خود اس کو ٹائم دینا پڑے گا. ایسا نہیں ہو کہ وہ آدمی جو ہے نا وہ لے کے اور پھر وہاں پہ لوگ رکھ دیں کہ وہ کام کریں گے, تو وہ یہاں پہ کوئی آدمی ایسے نہیں ملے گا کہ جو آدمی رکھ کے پھر اس کا وہاں منافع کمائے. یہ میرے تو تجربے میں ہے. حالانکہ میں نے 84 سے یہ مچھلی کا کام بھی شروع کیا تھا. ماشاءاللہ صحیح. تو اس میں وہ لوگ ناکام جاتے ہیں جو اپنی توجہ اپنے اس زمین پہ نہیں دیتے ہیں. وہ 2 4 کاروبار ہاتھ میں رکھتے ہیں, پھر ٹائم نہیں دے پاتے. اچھا دادا, تو انیشیل انویسٹمنٹ کتنی ہونی چاہیے؟ تو اگر ایک آدمی کے پاس اپنی زمین نہیں ہے, اس نے 10 ایکڑ مکاتے میں زمین لی ہے, تو اس کو تقریباً 10,000 ایکڑ جو ہے کرائے پہ مل جاتی ہے زمین. اگر آپ 10 ایکڑ لیتے ہیں تو 80,000, اگر وہ 10,000 روپیہ مل جائے تو 1,00,000 روپیہ. اچھا دادا, میں نے یہ بھی سنا ہے کہ مچھلی اگر آپ کو فائدہ نہیں پہنچا رہی ہے کسی موسم میں تو آپ کو نقصان بھی نہیں دے گی. یہ بات کتنی سچی ہے؟ نہیں, یہ بالکل صحیح ہے. صحیح. لیکن یہ ہے کہ کبھی ہم نے جیسے کاروبار کیا ہے, 1 سال بھی ہمیں نقصان نہیں ہوا. منافع کم ہوا ہے یا کبھی منافع نہ ہونے کے برابر بھی ہوا ہے, لیکن نقصان نہیں ہوا. ہماری 84 سے اور ابھی 22 چل رہا ہے, 1 سال بھی جو ہے نا وہ نقصان نہیں ہوا ہے. اچھا, کتنا منافع جو ہے ایک نیا بندہ کما سکتا ہے اس کاروبار سے؟ اگر وہ خرچہ کرے گا, انویسٹ کرے گا, اس کی دیکھ بھال صحیح کرے گا, اس کو فیڈ دے گا, اس کے جو ہے نا پانی جو ہے اس کو دیکھے گا کہ پانی کیسے صحیح ہے, اس کو چیک کرتا رہے گا, تو انشاءاللہ اس کو اچھا منافع مل جائے گا. 50,000 میں مل سکتا ہے. صحیح. اچھا دادا, ہماری یوتھ کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ بزنس کرنا چاہتی ہے اور جو جاب سے تنگ آ گئی اور کچھ کو تو جاب مل ہی نہیں رہی ہے, تو ان کو کیا آپ پیغام دیں گے؟ ان کو میں یہ پیغام دوں گا کہ بھائی آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جو ہے نا دل بڑا کریں اور آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے نا اپنا کوئی کاروبار شروع کریں. جیسے یہ مچھلی کا کام ہے, اس کے ساتھ اگر آپ نے مرغی بھی وہاں پال لی, اس کے ساتھ آپ نے یہ جو آسٹرین طوطے ہیں یا دوسرے جو بطخ ہیں یہ بھی رکھ دی, تو آپ کا جو ہے نا وہاں سے بھی تھوڑی بہت آپ کا جو ہے نا خرچہ نکل آئے گا. وہ وہاں پہ جو تھوڑا بہت خرچہ ہوتا ہے, اور آپ کو گھر کا سبزی بھی مل جائے گی. دیکھو ہم نے یہاں پہ یہ لگائے پودے سب لگائے, سبزی بھی لگائی ہے, تو سبزی بھی مل جاتی ہے, گھر کا خرچہ بھی نکلتا ہے, اور آدمی یہاں پہ آ کے اس کو سکون بھی محسوس ہوتا ہے, ٹینشن بھی نہیں ہوتا ہے. ٹینشن فری کام ہے یہ. تو جب یہاں پہ بچے آئیں گے تو پڑھیں گے بھی. اپنا ایک چھوٹا جو ہے نا یہاں پہ روم بنا دے, ضروری نہیں ہے کہ وہ سیمنٹ کا ہی ہو, آپ لکڑی کا بھی بنا دیں. آدمی اپنی جو ہے نا اسٹڈی بھی کر سکتا ہے, مواقع بھی مل سکتے ہیں. وہ آدمی کو ایک ایکسپیرینس بھی ہوگا. تو آدمی کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. جب ہم ٹھٹا شوگر مل سے فارغ ہوئے تھے, سب لوگوں کی نوکریاں چلی گئی تھی, تو ہمیں جو ہے نا اس کی کوئی تکلیف نہیں ہوئی, کیونکہ ہم یہاں پہ یہ کام کر چکے تھے, پہلے سے کر چکے تھے, تو ہمیں یہ تکلیف نہیں ہوئی, اور آج تک ہمیں منافع ہی ہوتا رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں غریبوں کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ جب اللہ میاں ہمیں یہ دیتا ہے, روزی دیتا ہے, تو اس میں جو پڑوس کے جو غریب اور یتیم لوگ ہوتے ہیں, مسکین لوگ ہوتے ہیں, ان کا بھی خیال کرنا چاہیے. تو اس میں اور برکت بھی پڑتی ہے, اور اگر آپ یہ خیال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کبھی نقصان نہیں ہوگا. تو ویورز, اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ مرزا قمر حسن کو دیں اجازت. میرے چینل کو سبسکرائب کر دیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.